मुबारकबाद सबको 14 अगस्त 1947 को, जैसा भी है हमारा मुल्क है कि जी हम तारीख के अंदर वो तमाम बातें नहीं पढ़ाते जो बतानी चाहिए या पढ़ानी चाहिए। तो चीजें जो है ना वो सर एक्सपोज होती हैं मिनट्स में। अब यही वो अपने आप को पंजाबी के तब बुरा नहीं तुमने पाकिस्तानी कहा। तो हिस्ट्री तो दोनों साइड्स का नाम है, इसमें हम जो है वो हर चीज अच्छी अच्छी और हर चीज बुरी बुरी दिखा नहीं सकते। तब तक तो फिर नौजवान जो है वो लाइन लगा के स्टडी वीजा पे बाहर की तरफ ही जाएगा। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया। कि एक पाकिस्तान में जिस तरह एक डाइवर्सिटी है और इक्वालिटी है, ठीक है, मतलब पाकिस्तान में पंजाबियत भी है, सिंधी भी है और बलोची भी हैं, कश्मीरी भी हैं, ठीक है। तो इसके साथ हम जो एक एग्जांपल रखेंगे वो बांग्लादेश की रखेंगे कि वहाँ पे बंगाली का जो एक नारा लगा था और फिर एक फेल एक्सपीरियंस था कि जब इस पे फेडरलिज्म जो थी वो यूनाइटेड हम जो है वो ना रख सके, ठीक है। तो यहाँ पे आजकल जो बात हो रही है प्रोविंशियलिज्म की, कि एक प्रोविंशियलिज्म जो है एक वर्ड और एक सेपरेटिज्म एक वर्ड है, ठीक है। तो यहाँ पे ये है कि जो जहाँ पे एक फेलियर नजर आता है वो है पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन का, वो है इक्वल अपॉर्चुनिटी का, वो है इक्वालिटी का, ठीक है। कि अगर हम इक्वल अपॉर्चुनिटी देंगे, इक्वल रिप्रेजेंटेशन होगी, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन होगी, मिनोरिटी को इक्वल जो है वो राइट्स जो है वो मिलेंगे, तो फिर ये जो हमारी जो डाइवर्सिटी है ये एक ब्लेसिंग है कि हम सब मिलकर एक इंडिविजुअल जो है वो एक पाकिस्तानी होने की एक जो है वो शनाख्त रखते हैं कि हम मुख्तलिफ होने के बावजूद एक हैं, क्योंकि हमारी हिस्ट्री एक है, हमारे जो है वो मफादात जो है वो एक है, ठीक है। तो इसमें हम अगर हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को देखते हैं तो इस जो ये जो एक स्पेस बन रही है, ये जो फेलियर है वो ये एक गैप है कि हम आज भी अगर जो हमारे यहाँ माइनॉरिटीज हैं या जो हमारे यहाँ एक प्रोविंशियलिज्म है, जिस तरह बलूचिस्तान में इश्यूज हैं, आजकल जो है वो कश्मीर में इशू जो है वो चल रहा है, तो अगर ये स्पेस हम पूरी कर दें कि हम पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन उन लोगों को जो है वो दे हम उनको इक्वल अपॉर्चुनिटीज जो है वो दे देंगे, हम उनको फ्रीडम ऑफ जो है वो राइट जो है वो देंगे, तो हमारी जो मुख्तलिफ जो है वो इकाइयाँ होने के बावजूद हम एक स्ट्रॉन्ग और एक प्रॉस्पेरस जो है वो पाकिस्तान जो है वो आज वो भी होगा और हमारे मसाइल जो है वो इजीली जो है वो हल होगा। रही आप सब दादा उस्ताद भी मेरे यहाँ पे मौजूद हैं, वकार हसन फिरोज साहब की शक्ल में नोमान साहब हैं, मेरे बाकी कलीग हैं। सर आपकी मौजूदगी में मेरा बात करना जो है वो बनता कोई नहीं, लेकिन बहरहाल आपने ये जिम्मेदारी दी है। तो सर अगर हम इस कॉन्टेक्स्ट में देखें, एक नई रियासत का बनना 14 अगस्त 1947 से ऑनवर्ड तकरीबन 8 दहाइयां गुजर गई हैं, तो ये एक फेज था। सबसे पहले तो हमें बहुत सारे इल्यूजन्स जो हमने पाल रखे हैं उससे निकलने की जरूरत है। पंजाबी की एक वो बड़ी खूबसूरत लाइन है कि तेरे चंगे आखियां हर शय चंगी ते नहीं हो जानी, तेरे चंगे आखियां हर शय चंगी ते नहीं हो जानी, हुण ते लोकी वेखण लग पे दोवें रुख तस्वीरां दे। तो एक साल ये जो हमने वो बना के एक डांप के हम पाकिस्तान, ये दुनिया में अब ये मुमकिन कोई नहीं है। वर्ल्ड जो है ये ग्लोबल विलेज बन गया हुआ है, और जितनी स्पीड के साथ आपकी इंफॉर्मेशन शेयर होती है वो आप सभी जानते हैं, हम सारी दुनिया वाकिफ है। तो चीजें जो है ना वो सर एक्सपोज होती हैं मिनट्स में। अब पहले हमारे पास एक आध चैनल था PTV, वो भी कंट्रोल्ड था। आपका नशर इशात का जो एक प्रिंट मीडिया था वो भी कंट्रोल्ड था। तो जैसे हम चाहते थे हम वैसे फैक्ट्स को ट्विस्ट कर लेते थे। लेकिन अब ये चीजें हैं कि जैसा कि हजरत अली करमुल्लाह वजहू का फरमान है कि जुल्म के साथ तो सरवाइव किया जा सकता है, लेकिन इनजस्टिस के साथ, नाइंसाफी के साथ जो मुआशरे हैं वो तबाह हो जाते हैं। तो सिंस 1947 आज तक अगर हम देखें तो हमें नजर आता है कि हम उस फेज में हम नहीं जा सके। वो जो एक आइडियल स्टेट हमारे ऑनरेबल कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने
وہ ہمیں دکھائی تھی, وہ جس کے لیے لاکھوں میں ہم لوگ ہجرت کر کے ہمارے جو اینسسٹرز ہیں وہ یہاں پہ آئے تھے, انہوں نے ناموس کی قربانی دی, انہوں نے جان کی قربانی دی, انہوں نے مال کی قربانی دی. تو جس کے لیے یہ ساری ہجرت, یہ سارا کچھ ہوا, وہ خواب ہمارا جو ہے, وہ خواب جو اقبال نے دیکھا تھا, سوری ٹو سے وہ شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکا. آزاد کشمیر جس کو ہم شہرگ کا نام دیتے ہیں, ہمارا آرچ اینیمی کہتا ہے کہ جی وہ اٹوٹ انگ ہے ہمارا. تو جب دنیا اس کو دیکھتی ہے اور جو انٹرنیشنل میڈیا کوریج کے لیے آتا ہے, ہمارا اس پہ کیا ہم بات کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ جی رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن دے گی اکارڈنگ ٹو دا ریزولوشن آف UN 1948. لیکن جب ان کا الیکشن ہو رہا ہے, ان کے نمائندے وہاں پہ ریپرزینٹیٹیو آتے ہیں, تو جی وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ تو دھکا ہو گیا, اور انٹرنیشنل میڈیا کو آپ کوریج سے روک دیتے ہیں. جب یہ چیزیں آتی ہیں تو پھر دال میں کالا نہیں, پوری دال کی دال کالی نظر آتی ہے. تو اس کے لیے سادہ سی وہ پنجابی میں دوبارہ سے کہوں گا کہ منجی تھلے ڈانگ پھیرنا, تو یہ سب چیزیں ہمیں دوبارہ سے دیکھنی پڑے گی. ہمیں سیلف اکاؤنٹیبلٹی کی طرف جانا پڑے گا. ہمیں جو ہے وہ اپنی لمٹ میں رہتے ہوئے ہماری جو رسپانسبلٹیز, آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ ایک کی رسپانسبلٹی رائٹ ہوتا ہے, دوسرے کی ڈیوٹی ہوتی ہے. تو یہ ایک ٹیم ورک ہے. نیشنز ایسے نہیں بنتی. ہمیں ان ساری چھوٹی اکائیوں سے نکل کے نیشن کی طرف اگر موو کرنا ہے تو اس کے لیے ہمیں سب کو جو ہے وہ برابر رول پلے کرنے کی ضرورت ہوگی. تھینک یو سر. جی السلام علیکم سر. سر میں عرض کروں گا کہ جو پاکستان ہے, کریشن آف پاکستان, یہ آؤٹ پٹ ہے پاکستان موومنٹ کی. اور پاکستان موومنٹ بیسیکلی جو ہے وہ تھی آئیڈیالوجی آف اسلام پہ بیس کرتی ہے. اور ہمیشہ جو آئیڈیاز ہوتے ہیں سر, آئیڈیاز رول دا ورلڈ. تو فریڈم فائٹرز جو تھے, ان کی انتھک محنتیں اور ان کی قربانیوں کے سبب یہ سفر جو ہے طے ہوا, جس میں قائد اعظم صاحب ان کے لیڈر تھے پاکستان موومنٹ کے, جن کا یہ فرمان تھا کہ برِ صغیر میں پاکستان تو اس دن ہی بن گیا تھا جب پہلا مسلمان ہندو مسلمان ہوا تھا. تو سر ایسے ہے کہ پاکستان نے تو پاکستان موومنٹ میں ہمارے جو لیڈر ہیں قائد اعظم صاحب, انہوں نے لیٹ جوائن کیا موومنٹ کو. لیکن اس سے پہلے سر سید احمد خان کی قربانیاں, پھر اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ آف پاکستان مسلم لیگ, مسلم لیگ, آل انڈیا مسلم لیگ. تو اس کے ساتھ تاریخ خلافت 1916 کا لکھنؤ پیکٹ. تو یہ ڈفرینٹ سٹیج وائز جو فریڈم فائٹرز ہیں ان سب کی قربانیاں, اور یہ بیسیکلی میں کہوں گا کہ پاکستان موومنٹ جو تھی یہ ایک ڈیموکریٹک موومنٹ تھی. اس میں کوئی جیسے وہ آرمڈ فورسز نے کوئی لڑ کر, یہ جنگ لڑ کر نہیں پاکستان حاصل کیا تھا. یہ ڈیموکریٹک لائنز بیسڈ آن نیگوشیشنز, اس پہ یہ بیس کرتی ہیں, جس کے لیڈر قائد اعظم صاحب تھے. اور ان کی ریلنٹلیس ایفرٹس کا یہ نتیجہ ہے کہ مین ہے کہ ان جو آپ چیز اچیو کرنا چاہتے ہیں وہ دل و ایمان سے آپ سنسیئر ہوں, اور مین یہ ہے کہ اس میں آپ کی پرسنل ویسٹڈ انٹرسٹ نہیں ہونی چاہیے. تب ہی وہ جو ڈیڈیکیٹڈ لیڈر ہوتا ہے وہ اپنے مشن میں کامیاب ہوتا ہے. تو ہزاروں خواہشیں ایسی تھیں کہ ہر خواہش پہ دم نکلے, بہت نکلے میرے ارماں لیکن پھر بھی کم نکلے. کہ بدقسمتی سے ہمارے جو لیڈر تھے قائد اعظم, ان کی ارلی ڈیتھ کی وجہ سے ایک ہمیں ڈیڈیکیٹڈ لیڈرشپ کی ہمیشہ وہ کمی رہی ہے. یہ وہ بڑا گیپ کریٹ ہو گیا تھا. لیکن پھر بھی ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کر, اس ملک کو رکھنا میرے بچوں سنبھال کر. والسلام بھی پاکستان کی جو آج کل جو چیلنجز ہیں, یا جس طرح سے ہم پاکستان کی کریشن کو دیکھتے ہیں, تو بینگ ہسٹورین اس کے اندر مجھے جو
प्रॉब्लम और ज़ाहिर है उसका सलूशन नज़र आता है, वो ये है कि हमें थोड़ी सी अपनी जो करेक्शन है वो हिस्ट्री के हवाले से करनी पड़ेगी कि व्हाट हैपेंड इन द पास्ट। तो जो पाकिस्तान का जो हमारे पास एक जियोग्राफिकल, जिसको हम कह सकते हैं कि जो हमारी इकाई बनती है, इसकी अपनी एक हिस्ट्री मौजूद है, तो हमने कभी उससे रुजू नहीं किया, कभी हमने उसको देखा नहीं कि हम जो है वो कहाँ से शुरू हो रहे हैं और कहाँ तक जो है वो जा रही है, और शुरू से ये तहजीब यहाँ पर मौजूद है। लेकिन इसका मुझे रीज़न आज तक मालूम नहीं हुआ कि हमने उनको ओन क्यों नहीं किया। कि अगर हम कश्मीर की बात करते हैं, हम लोथल की क्यों नहीं बात करते, हम काली बदन की क्यों नहीं बात करते, हम जो है वो जो रावी जहाँ से आता है, चंबा से लेकर इधर तक जहाँ तक आता है, उसमें सारी की सारी जो तहजीब है वो पंजाब की तो है ही है, लेकिन उसके साथ वो सिंध की भी उतनी है और बलोचिस्तान की भी उतनी ही है। तो आप अगर इस पूरी जिसको अगर हम सिर्फ इंडस कैचमेंट की बात करें तो इंडस के अंदर ये दो तो सीधे आते हैं ना, लेकिन इसके साथ साथ उससे पार भी जाएं तो बलोचिस्तान के अंदर भी बिल्कुल सेम हो रहे, सेम तहजीब हमें नजर आ रही है, और उससे थोड़ा सा पार जाकर ओमान तक हमें सेम जो है वो नजर आ रही। मुझे इसमें हमेशा ये रहता है कि हमने क्यों क्लेम नहीं करते कि ये चीजें हमारी हैं। मसलन अगर आप देखिए तो आज भी जो इजराइल है वो जो है वो अपनी पुरानी सल्तनत के निशान ढूंढने के लिए लोगों को किस तरह का जुल्म कर रहा है, लेकिन एक आपके पास अपनी चीज मौजूद है जिसके तहत आप उन सारी चीजों के जवाब दे सकते हैं कि ये मुल्क क्यों बना, ये मुल्क कब से है, कब तक रहेगा, इसके सवालात जो है ना बड़े अहम है। मसलन मैं इसमें एक छोटी सी मिसाल दूंगा कि अगर हम सिर्फ हड़प्पा की बात करें तो हड़प्पन बस्तियों में कुछ ऐसी बस्तियां हैं जो दोबारा से आबाद नहीं हुई, लेकिन जो 95% लोग हैं पंजाबी, उन्होंने दोबारा उसको आबाद कर। खुद हड़प्पा की 6 तय हैं, लेकिन उसके बाद आप देखेंगे सबसे बड़ी मिसाल लाहौर की। लाहौर भी एक हड़प्पन बस्ती थी जो आज तक आबाद है, बर्बाद होने के कई साल बाद आबाद हुई, क्योंकि उसका एक पास्ट का एक लिंक चला आ रहा है, उससे चलती आ रही है। इसी तरह से हड़प्पा के अंदर भी बहुत बड़ा हड़प्पा शायद तो नहीं गांव बन गया, साहिवाल उसके पास आबाद हो गए, इस तरह से और भी आप देख सकते हैं। सो जो पाकिस्तान को जो समझना, बल्कि दुनिया में जिस भी कंट्री को आपने समझना हो, तो हमें उसके रूट्स की तरफ जाना पड़ता है, और रूट्स में भी फिर उन चीजों को देखना पड़ता है जो हमारे सर्वाइवल के लिए जो है ना वो बहुत जरूरी होती है। तो हिस्ट्री तो दोनों साइड्स का नाम है, इसमें हम जो है वो हर चीज अच्छी अच्छी और हर चीज बुरी बुरी दिखा नहीं सकते। तो जो हमारी जो तारीख है उसका बेसिकली तल्लक जो है ना वो पीस के साथ है और पढ़ने के साथ। हमें अगर कोई कहता है कि हम वॉरियर नहीं हैं, तो ये हमारी एक बहुत बड़ी, हमारे लिए एक बड़ी बात है। हम कहते हैं कि हम नहीं करते, हम लड़ते नहीं, हम पढ़ते हैं। तो हमने उस चीज को कहीं ना कहीं नहीं दिखाया। तो अब जो जिसको आप प्रेजुडिस कह लें या जिसको आप नस्ली इम्तियाज कह लें, वो कहीं ना कहीं वहीं से डेवलप होता है कि हम अच्छे हैं और दूसरे बुरे, यानी अदर्स का कॉन्सेप्ट ही तब डेवलप होता है जब आप उनको एक वो अजीब किस्म की मर्दाना सी जो है वो उससे आपको उसको बहादुर दिखाते हैं। मसलन वो मार सकता है, ये बहादुरी है। मतलब वो दूसरे को छोटा समझता है, बहादुर। मतलब उसका कद लंबा है, बहादुर है। भाई उसका रंग हो रहा है, वो बहादुर है। ये जब हमने सारे के सारे तजादात हम शुरू से पढ़ते आए हैं, तो उसमें जो ये अब की जो सूरत हाल हमारे पास बनी है, इसकी एक लॉजिकल अगर हम रीजनिंग करें तो हमें ये सामने नजर आता है कि क्योंकि चीजों को डिफाइन करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम रहा, और ये शायद बहुत सारी जगहों पर होता भी है। मसलन ये प्रॉब्लम हमारी हिस्ट्री के साथ नहीं रहा, ये इंडियन के साथ भी रहा, ये अमेरिकन के साथ भी रहा, इवन ब्रिटिश के साथ भी रहा। बहुत सारे वो पढ़ा ही नहीं रहे थे, बहुत सारा ईरा उन्होंने ब्रिटिश ने पढ़ाया ही नहीं अपना, वो छोड़ देते थे उसको। लेकिन वक्त के साथ साथ जैसे कहा गया कि अब चीजें खुलने पर आ रही हैं, तो उनको खुलने से पहले हमें चाहिए कि हम उन सारी बातों को खुद बताएं, उस पर बात करें और हम इस पूरे सिस्टम को दिखाएं। मसलन फॉर एग्जांपल कि पाकिस्तान की तारीख में पाकिस्तान बिल्कुल वादी की तरह एक मुल्क है जिसकी सबसे बड़ी जिसको कहते हैं कि उसका खजाना है ना, वो उसके दरिया है और उसका जो है ना वो मौसम है। लेकिन हमने कभी भी इसके ऊपर हमारे पास कोई किताब नहीं जिसमें हम दरिया पढ़ाते हैं। दरिया कहाँ से आते हैं, कहाँ जाते हैं, इनका जिंदगी में क्या किरदार है और इन्होंने कितने मुल्क आबाद किए, नो नेवर एवर। हमने कोई नहीं पढ़ा। हमारे ख्याल में दरिया गंदा नाला है जिसमें हम बार बार ये कहते हैं कि कराची का सारा पानी समंदर क्यों नहीं सुटते, लाहौर का सारा पानी दरिया क्यों नहीं सुटते। सो ये एक प्रॉब्लमेटिक है क्योंकि हम बता नहीं पा रहे कि भाई दरिया जो है वो एक लिविंग एंटिटी है, उसको हमने किस तरह, ये हमारे क्या लगते हैं, ये हमने नहीं बताया। मेरा ख्याल है कि अगर आपने लोगों को जमीन के साथ जोड़ना है, कश्ती को बचाना है,
یا ہم نے جو ہے نا وہ نئی باتیں کرنی ہے، ترقی کی باتیں کرنی ہے، تو ان کو تو یہی بتانا چاہیے نا کہ یہ زمین ہزاروں سالوں سے آباد ہے، اس کو آپ لوگوں نے بات کیا، آپ اس کو لے کر چلیں گے، یا ہم ان کو یہ بتائیں کہ جی ہم آپ کو بتاتے ہیں باہر جانے کا طریقہ کیا ہے. تو وہ جب آپ ان باتوں پر لے کر جائیں گے تو کنٹری کے ساتھ کوئی بھی پیار نہیں ہوگا. لوگوں کو اچھا کرنے کے لیے میرا خیال ہے کہ ہمیں اپنے ایجوکیشن سسٹم کو جو ہمارا انڈیجنس تھا اس کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہے. ہمیں بار بار انڈیجنس ایجوکیشن آف پنجاب جو ہے وہ پڑھانی چاہیے. مقالے کی بک کیوں نہیں ہم وہ مقالے کی رپورٹ پڑھانی چاہیے اور بعد میں جو لائٹنر میں لکھا وہ بھی دکھانا چاہیے. تو یہ چیزیں ہمارے سلیبس کا حصہ ہونی چاہیے میرا خیال ہے. تو جب یہ ہوگی تو اس سے میرا خیال ہے کہ ایک ڈیولپمنٹ کی طرف ایک مثبت قدم ہوگا. تو میرا خیال ہے کہ تاریخ کو بہتر کرنے سے ہم اپنے ملک کو بہتر کر سکتے ہیں، کیونکہ تاریخ ہی میرا خیال ہے کہ فیوچر کا راستہ بتا سکتا ہے. تھینک یو سر. سر توحید نے بڑا اچھا ایکسپلین کیا ہے، اور انفارچونیٹلی جیسے ہم ہسٹری میں دیکھتے ہیں کہ ہمارے لوگ اتنی قربانیاں دے کے اس وطن میں آباد ہوئے تھے، اور آج صورتحال بالکل اس کے برعکس ہے. ہماری جو نوجوان نسل ہے وہ پریفر کرتی ہے کہ پاکستان کو چھوڑ کے وہ باہر سیٹل ہو جائیں. تو انفارچونیٹلی ہم لوگوں نے اپنی یوتھ کے لیے یہاں پہ پاکستان میں اتنی اپرچونٹیز نہیں بنائی، یا آج کی یوتھ کا جو ہے وہ ایک گیپ ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ اپنے کلچر سے، اپنی ہسٹری سے دور ہیں. وہ پریفر کرتے ہیں کہ وہ باہر جائیں. تو آج کل جیسے ایک میڈیا پہ بھی چل رہا ہے کہ یہ ہمارا سسٹم جو ہے وہ فیل ہو رہا ہے، ہمیں نئے صوبے بنانے چاہیے. تو میرے خیال میں نئے صوبے بھی بن جائیں گے تو یہ ہماری تمام پرابلمس کا سلوشن جو ہے وہ نہیں ہوگا. تو ہمیں جو ہے وہ مل بیٹھ کے اس پہ بات کرنی چاہیے. جیسے سر نے بہت اچھا ایکسپلین کیا کہ ہماری جو یوتھ ہے وہ ہسٹری سے بالکل ناواقف ہے، تو ہمیں اپنے کیریکولم میں جو ہے وہ ہسٹری کے ساتھ لنک کرنا چاہیے. اور دوسرا یہ کہ جیسے نئے صوبے بنانے کی بات ہو رہی ہے تو وہ بھی ہمارے پرابلم کا سلوشن نہیں ہے. تو ہمارے جو ریئل پرابلمس ہیں ہمیں اس کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہے. تو اس میں سب سے بڑا پرابلم یہی ہے کہ ہمارے ڈفرینٹ صوبے ہیں، ڈفرینٹ ان کی تہذیب ہے، کلچرز ہے، اور وہ جو ہیں وہ ان سب کو ایک لڑی میں پرونے کی ضرورت ہے تاکہ سب لوگ مل کر ایک قومی یکجہتیت کے طور پہ کام کر سکیں. اور دوسرا یہ جو نئے صوبوں کی بات ہو رہی ہے اس سے ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ جو ہمارا ایک سسٹم ہے پراپر، کہ آپ نے کیسے جو ریسورسز ہیں ٹاپ سے لے کے ڈاؤن تک جو ان کی ڈویژن ہونی ہے ہمیں اس کی طرف فوکس کرنا چاہیے، نہ کہ ہم فردر جو ہے وہ صوبوں کی ڈویژن کر کے جو ہے وہ فردر ڈائیورسٹی اور فردر ڈفرینٹ جو ہے ڈائیورسٹی اور ڈفرینٹ جو ہے وہ اور پیدا ہو. تو میری نظر میں یہ 14 اگست کا دن بڑا امپورٹنٹ ہے. اس دن ہمیں سب کو بیٹھ کے مل بیٹھ کے بات کرنی چاہیے کیا ہماری اصلی مسائل ہیں اور کیا ان کے سلوشن ہیں. آج کا جو موضوع ہے وہ قومی شناخت کے حوالے سے تھا. کل جو طے ہوا کہ ہماری جو قومی شناخت ہے پاکستان اس کا جو کرائسس ہے وہ فیس کر رہا ہے اس وقت. تو اس پہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہماری قومی شناخت کس طرح سے تشکیل پذیر ہو کہ پاکستان کے اندر موجود جتنی اکائیاں ہیں وہ اس پر متفق ہو جائیں. تو اس حوالے سے ظاہر ہے بہت سارے لوگوں نے یہاں پہ مجھ سے پہلے گفتگو کی. کسی نے کہا جی ہسٹری جو ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے، اس نے کہا جی ایکویلٹی ہونی چاہیے، مساوات ہونی چاہیے، فلاں چیز ہونی چاہیے. سو ایک پہلی بات جو میرا ذاتی خیال ہے، آپ لوگ ظاہر ہے سے اختلاف کر سکتے ہیں کہ پاکستان کی جو قومی شناخت ہے وہ یکجہتی نہیں ہے، یہ کثیر جہتی ہے. یہ ہمیں تسلیم کرنا پڑے. یکجہتی اس لیے نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر مختلف لوگ، مختلف اکائیاں موجود ہیں. کثیر لسانی بھی ہے پاکستان کی شناخت، اور اس کے ساتھ ساتھ کثیر ثقافتی بھی ہے. تو جہاں اتنی ڈائیورسٹی موجود ہو ان کو ایک جگہ پر اکٹھا کر کے کسی مشترک چیز پہ لے کے آنا یہ ایک مشکل کام ہوتا ہے بہرحال. لیکن قومیں اس طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہوتی ہیں. ایسا بھی نہیں ہے
कि जुड़ती नहीं है। मतलब इंडिया के अंदर बहुत डाइवर्सिटी है, लेकिन उन्होंने अपनी एक मुश्तरका शनाख्त कायम करने की कोशिश की है। वो मुख्तलिफ एटमें अगरचे बदलती रहती है, जब जिसकी ज़रूरत होती है उस एलिमेंट को हम उठा लेते हैं। ज़्यादातर जो एलिमेंट्स जिनका हम इस्तेमाल करते हैं वो उनमें से एक तो ज़ुबान होती है, फिर मजहब होता है, फिर जोग्राफिया में उसमें ज़ाहिर है अपना किरदार अदा करता है। सो इस हवाले से मुख्तलिफ तसव्वुरात भी मौजूद रहे हों। मसलन अगर हम अपनी हिस्ट्री की बुनियाद पर या तारीख की बुनियाद पर कौमी शनाख्त बनाने की कोशिश करेंगे तो कुछ ऐसे गिरोह हैं जिन्हें इससे मसाइल भी पैदा होंगे। मिसाल के तौर पर हम जब अपनी तारीख देखने की कोशिश करते हैं तो हमारी तारीख जो है वो 711 ईस्वी से पहले नहीं जाती। हमारी तारीख शुरू यहाँ से होती है, तो उससे पहले यहाँ क्या था ये हम कभी भी नहीं बताते। और 711 क्यों इसलिए बताते हैं कि हम अपनी कौमी शनाख्त मजहब की बुनियादों पर इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे होते हैं, इसलिए 711 हो जाता है। हालांकि इस खित्ते की जो तारीख है वो दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में शामिल होती है। अगर आप इजिप्शियन से उनके रिचुअल्स भी मुश्तरक होते हैं, और जब हम इस इश्तिराक के साथ लोगों को एक दूसरे के साथ जोड़ेंगे तो फिर हमारी मुश्तरका आइडेंटिटी बनने में देर नहीं लगेगी। एक नजरिया ये होता है कि कौमी शनाख्त में हमारी माजी के ऊपर खड़ी होती है। मैं थोड़ा सा इससे डेविएट भी करता हूँ कि बहुत सारे लोग किसी भी मुल्क या कौम के वो तारीख पर तो खड़े होते ही हैं, लेकिन वो कौम मुश्तरका मुस्तकबिल के ऊपर भी इस्तवार कर रहे होते हैं। तो हमने कभी मुश्तरका मुस्तकबिल तो बनाने की कोशिश ही नहीं की। सिंधियों का मुस्तकबिल कुछ और है, वो कुछ और सोचते हैं, बलोचिस्तान वाले कुछ और सोचते हैं, और ऊपर शुमाली इलाके वाले कुछ और सोचते हैं, और पंजाब कुछ और सोचता है, और पंजाब के अंदर शुमाली पंजाब के लोग कुछ और सोचते हैं, जनूबी पंजाब के लोग कुछ और सोचते हैं। सो इनका कोई इस वक्त जो नजर आ रहा है कि मुश्तरका मुस्तकबिल नहीं है, तो हम इनको कौमी शनाख्त के धारे में किस तरह ला सकते हैं। सो तारीख के आप पीछे नहीं जाते और मजहब के ऊपर आइडेंटिटी बनाने की कोशिश करते हैं, तो फिर माइनॉरिटीज का क्या करेंगे। इस मुल्क के अंदर तो सिख भी मौजूद है, उनका एक रिच हिस्ट्री मौजूद है, इसके अंदर क्रिश्चियंस भी मौजूद है, और दीगर बहुत सारी माइनॉरिटीज मौजूद है, इवन हिंदू मौजूद है। सो इन सब को साथ लेकर उनके दरमियान जो इश्तिराकात है वो हमें तलाश कर रहे होंगे। सो लिहाजा बहुत सारी गुफ्तगू है, लेकिन उसके बाद भी जब हम पाकिस्तान बना रहे थे तो उसके बाद जो हमारी गवर्नमेंट्स होती हैं उसमें जैसे उसने बात की कि मुश्तरका ये एडी साहब ने कि इक्वल अपॉर्चुनिटीज हैं। बहुत सारी हमारी आवाम के पास तालीम की सहूलियात की कोई मौजूद नहीं है, सेहत की नहीं है। जब कोई भी किसी खास जोग्राफी या खित्ते के अंदर रहने वाला इंसान उसको बेसिक नीड्स पूरी ना हो रही हो और जिंदगी की सर्वाइवल की जान लग रहा हो, तो उस खित्ते की मुक्तदरा के साथ उसकी जज्बाती वाबस्तगी कैसे पैदा हो सकती है? नहीं हो सकती। तो जब हम कौमी शनाख्त का नारा लगाते हो इस सारी सूरत हाल के अंदर, तो ये कौमी शनाख्त का नारा एक बोरिया जो इंटरेस्ट है, जो मफादात है, उनको सपोर्ट करता हुआ नजर आता है कि कौमी शनाख्त के दायरे में आप इकट्ठे हो गए, लेकिन जब वसाइल की तकसीम की बारी आए तो उस पर हमारा हक है। यानी दूसरे लफ्जों में कि हुकूक सारे हमारे हैं, मुक्तदरा ये कहता है, और फराइज अवाम के, आप फराइज अदा करें और हुकूक हम एंजॉय करेंगे। तो इस तरह से कौमी शनाख्त मेरा ख्याल है कि ऐसी सूरत हाल में इंतहाई मुश्किल हो जाती है। तो मुक्तदरा को भी सोचना होगा कि वो अपने पेडेस्टल से थोड़ा सा नीचे उतरे ताकि अवाम के साथ उनकी कनेक्टिविटी पैदा हो, और जो पब्लिक है वो उनको अपना समझे और वो पब्लिक को अपना समझे और मुश्तरका मुस्तकबिल तय करें। माजी जैसे भी है, जिस तरह भी है, वो गुजर गया, उसको हम वापस नहीं ला सकते, लेकिन मुस्तकबिल तो हम तामीर कर सकते हैं ना।
تو اس بنیاد پر اگر آپ آئیں گے تو ہم کوئی قومی شناخت شاید بنانے میں کامیاب ہو سکیں گے، ادروائز میرا خیال ہے بہت مشکل نظر ہے۔ السلام علیکم، اور سب سے پہلے تو ڈاکٹر صاحب کا بہت شکریہ کہ انہوں نے انوائٹ کیا، اور اس طرح کی بہت سارے خیالات ہوتے ہیں اور پلیٹ فارم نہیں ہوتا ہمارے پاس کہ جہاں پہ ہم بیٹھ کے ڈسکس کریں۔ ایک تو مبارکباد سب کو 14 اگست 1947 کو، جیسا بھی ہے ہمارا ملک ہے، ہم نے ہی اس کو چلانا ہے، ہمارے لیے ہی بنا تھا۔ تو جو ٹاپک سر سے ڈسکس ہوا تھا اس میں کہ اس کو درپیش جو مسائل ہیں اس وقت، اور سر نے جو بات کی وہ جینزیز کے حوالے سے کی، تو ڈیفرنٹ قسم کے اس وقت مسائل کا ہمیں سامنا ہے۔ ایک تو جو جینزیز جنریشن، ان کو کیا پرابلم ہے، ہماری تاریخ سے کیا پرابلم ہے، ملک سے کیا پرابلم ہے، ملک کے نظام سے کیا پرابلم ہے، دوسرا کہ ملک کا نظام چلانے والوں کو بھی ہمارے سے کیا پرابلم ہے، اور ہمیں بھی اس نظام سے کچھ پرابلمس ہیں۔ تو میرا جو ریسرچ کے حوالے سے، کیونکہ میں نے انڈین پالیٹکس پہ کام کیا اور پھر پاکستان ہمارا ملک ہے اس کی تاریخ کو پڑھا، اور میں ہمیشہ سے تاریخ کی اسٹوڈنٹ رہی ہوں، فرسٹ ایئر سے لے کے پی ایچ ڈی تک، تو ایک اسپیسیفک تاریخ پڑھی گئی جو کتابوں میں لکھی گئی۔ سر ڈاکٹر توحید صاحب جو ہیں انہوں نے بھی اس کا ذکر کیا، تو کچھ چیزیں جو ہیں وہ اسکپ کر دی جاتی ہیں، وہ نہیں بتائی جاتی۔ یہی پرابلم آج کی جنریشن یہ جینزیز میں ہے کہ اسپیسیفک سلیبس جو ہے ڈیزائن کیا گیا ہے، اور وہ اس کو اتنا ہی سلیبس پڑھایا جاتا ہے، اور وہ پاکستان کو صرف اتنا ہی جانتا ہے 1947 سے لے کے 2026 تک۔ اس کے بعد ایک اور تاریخ کو وہ جانتا ہے جو 2022 سے 2026 کے درمیان ہے۔ تو اس لیے ان کے مسائل اور ہیں، ہمارے مسائل اور ہیں۔ دنیا میں دو طرح کے جو نظام ہے وہ چلے ہیں، اور ان میں ایک فیل ہوا ہے اور ایک کامیاب ہوا ہے۔ اب ایک تو ہے ٹرسٹ اینڈ انسپائر کا، جو ٹرسٹ اینڈ انسپائر کا ماڈل ہے وہی حکمرانی کا ماڈل جو ہے اس وقت دنیا میں کامیاب ہے۔ دوسرا ہے کمانڈ اینڈ کنٹرول۔ ہم اپنے نظام میں کمانڈ اینڈ کنٹرول کو ختم نہیں کر رہے۔ ہم اپنی تاریخ میں بھی جائیں، پیچھے ہسٹری میں بھی جائیں، پاکستان بننے سے پہلے بھی جائیں، یہ سب نے بہت زیادہ کام جو ہے صوفیزم پہ کروایا۔ صوفیزم میں اس وقت جتنا کام سر کروا رہے ہیں فیصل آباد میں کوئی بھی نہیں کروا رہا۔ تو وہاں پہ لوگ ٹرسٹ اینڈ انسپائر، جو صوفیہ اکرام ہیں یہ کیا کہہ رہے تھے، لوگ جوگ بر جوگ ان کی بات کیوں سن رہے تھے، ان پہ کیوں؟ وہ ٹرسٹ اینڈ انسپائر کا ماڈل تھا جس نے یونائٹ کیا ہوا تھا۔ اس وقت سکھ بھی تھے، مسلمان بھی تھے، ہندو بھی تھے، بدھسٹ بھی تھے، جین مت بھی تھے، ہر طرح کے مذہب کے لوگ تھے۔ لیکن ہم نے فیصل آباد میں بھی انٹرویو کنڈکٹ کیے کہ کیا وہاں پہ اتنی لڑائیاں تھیں جو ہماری تاریخ میں بتائی جاتی ہیں کہ ہم ہندو مسلمان کٹھے نہیں رہ سکتے تھے، سکھ مسلمان سکھوں کے ساتھ کٹھے نہیں رہ سکتے، تو نہیں۔ پھر ہم نے جب مغل پیریڈ آیا تو اس میں پھر دیکھا کہ کون سے جو رولرز ہیں وہ کامیاب ہوئے۔ ہم مانیں یا نہ مانیں تو اکبر کا دور جو ہے کامیاب ہے، کیونکہ اس میں سپیس دی گئی، وہاں بھی ٹرسٹ اینڈ انسپائر، اس نے ٹرسٹ ڈیولپ کیا، ہر طرح کی قومیت پہ ٹرسٹ ڈیولپ کیا، اور پھر اکنامیکل کنڈیشنز جو ہیں وہ بہتر ہو گئیں، اکنامیکل ایکویلٹی آ گئی اور چیزیں بہتر ہونا شروع ہو گئیں۔ اس کے بعد جب دور آیا اورنگزیب عالمگیر کا، ہم کمانڈ اینڈ کنٹرول پہ آ گئے، ہم نے لوگوں میں وہ برداشت ختم کر دی اور چیزوں کو ڈیوائڈ کرنا شروع کر دیا، تو وہاں پہ چیزیں پھر خراب ہونا شروع ہو گئی۔ تو اگر ہم کرنٹ پالیٹکس میں جائیں تو بھارتی جنتا پارٹی کی جو پالیٹکس ہے اس کو ہم دیکھیں تو اس میں بہت ساری خرابیاں ہمیں نظر آتی ہیں ایز اے پاکستانی۔ ہمیں وہاں پہ منارٹیز کے حوالے سے جو سلوک ہے وہ بھی نظر آتا ہے، لیکن ہمیں وہاں پہ اکنامیکل ایکویلٹی کیوں نظر نہیں آتی، وہاں ہم سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کیوں نہیں نظر آتی، وہاں پہ ہمیں بہترین یونیورسٹیز کیوں نہیں نظر آتی، وہاں پہ بجلی کے پروجیکٹس کیوں نہیں نظر آتے؟ کیونکہ یہ ساری چیزیں خرابیاں ہونے کے باوجود بھی اگر 80 ملینز کی فالوورز ہیں یوتھ کے اس پارٹی کے ساتھ، تو اس پارٹی نے ان میں کچھ نہ کچھ تو ڈیولپ کیا۔ یہ والا ماڈل جو ہے یہ ہمیں یہاں پہ فالو کرنا پڑے گا۔ جو ہم نے جنگ لڑی پچھلے سال، اس میں ہم نے دیکھا کہ ہم نے ایک مقابلہ کیا، ایکویلٹی میں ہم ملٹری کی ایکویلٹی میں ہم آگے ان کے ساتھ، لیکن باقی جہاں پہ اکنامیکل کنڈیشنز آتی ہیں وہاں پہ ہم نے ایکویلٹی کہاں سے لے کے آنی ہے؟ ہر چیز میں ہم نے مقابلہ کرنا ہے۔ تو ملک کی سالمیت جو ہے وہ کمانڈ اینڈ کنٹرول سے نہیں چل سکتی۔ پاکستان میں پھر جب پاکستان 14 اگست 1947 کو پاکستان بنا، قائد اعظم کی جو لیڈرشپ ہے وہاں پہ ہم دیکھیں تو کمانڈ اینڈ کنٹرول کا اتنا کوئی اثر نہیں ہے، لیکن 71 میں جو ہوا ہمارے ساتھ، پاکستان ٹوٹا، اس پہ بھی پھر ہم نے سبق نہیں حاصل کیا۔ اس کے بعد کرنٹلی جو انٹیگریٹی ہے، آنیسٹی ہے اور رسپانسبلٹی اینڈ اکاؤنٹیبلٹی جو اداروں کی ہے اس پہ جینزیز کو ٹرسٹ نہیں۔ بیسیکلی ہمارا نوجوان جو ہے وہ اداروں پہ ٹرسٹ نہیں کرتا، اپنی کتابوں پہ ٹرسٹ نہیں کرتا، کئی دفعہ ہم بہت کچھ سکھانے کے باوجود ہمارے استادوں پہ بھی ٹرسٹ نہیں کرتا کہ یہ وہی پڑھا رہے ہیں جو ایک اسپیسیفک سلیبس ہے۔
تو جب تک اکاؤنٹیبلٹی اور رسپانسبلٹی اور اکاؤنٹیبلٹی نہیں آئے گی اداروں میں، ہم اپنے کانسٹیٹیوشنل ڈیولپمنٹ کی طرف نہیں جائیں گے. آدھے سے زیادہ کانسٹیٹیوشن ہم نے کلونیلزم کا اٹھایا ہوا ہے جو ایک غلام قوم کے لیے بنا تھا. اب آدھے سے زیادہ چاہے پولیس ریفارمز ہوں، چاہے جوڈیشری کی ہوں، چاہے مختلف اداروں کی ہوں، ان میں 80% وہی ریفارمز ہیں جو ایک غلام قوم کے لیے بنائی گئی اور اس کو ہم نے ایز اٹ از اپلائی کیا. 80 امینڈمنٹ بھی ہم لے کے آئے تو اس کے بعد پھر اب نئی جو بحث شروع ہو گئی ہے، اس میں ملک کو جوڑنے کی بجائے ملک کو نئی ڈیولپمنٹ کی طرف لے کے جایا جا رہا ہے کہ لوگ پہلے ہی جو ہے وہ ٹرسٹ نہیں کر رہے چیزوں پہ. اب جو خبر جب چلتی ہے کہ نئے صوبے بنیں گے تو اس پہ جو میمز بنتی ہیں تو پھر 11 ارب کے نئے 30 جہاز بھی آئیں گے، پھر بلو پاسپورٹ بھی بنیں گے. تو لوگ اس کو سیریس، جس جنریشن میں اس ملک کو آگے لے کے جانا ہے وہ اس میں سیریس نہیں ہے. تو تاریخ کو دیکھیں تو تاریخ میں بھی وہ لوگ ہی کامیاب ہوئے ہیں جنہوں نے ایکویلٹی پہ کام کیا، اکنامیکل ڈیولپمنٹ پہ کام کیا. انڈیا میں اگر گورنمنٹس چل رہی ہیں، انڈیا میں اگر بہترین جمہوریت ہے تو بہترین اسٹرانگ کانسٹیٹیوشن بھی ہے. تو اگر پاکستان میں بہترین جمہوریت نہیں چل رہی، ادارے نہیں چل رہے، تو ان کا ٹرسٹ ڈیولپ کرنے کے لیے بہترین کانسٹیٹیوشن کو ریویو کرنا پڑے گا. اور اس میں تمام اکائیاں جس میں سب سے زیادہ رول پلے کرتے ہیں ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس، جن کی ڈائریکٹ انٹریکشن ہوتی ہے نوجوان نسل سے. تو کیا پالیسی میکنگ میں جب تک تمام لوگوں کو، تمام سٹیک ہولڈرز کو نہیں اٹھایا جائے گا اور کمانڈ اینڈ کنٹرول کے سسٹم کو یہاں پہ ختم نہیں کیا جائے گا، ٹرسٹ اینڈ انسپائر کے سسٹم اور ماڈل کو نہیں فالو کیا جائے گا، تب تک نہ تو یونٹی آ سکتی ہے، تب تک تو پھر نوجوان جو ہے وہ لائن لگا کے اسٹڈی ویزا پہ باہر کی طرف ہی جائے گا. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ سر. پہلے تو بہت بہت شکریہ آپ سب لوگوں کا کہ آپ نے، اور خاص طور پہ سر قادر مشتاق صاحب کا، کہ ایک پلیٹ فارم فراہم کیا تاکہ ہم یہاں بیٹھ کے جو جسے ہم کہتے ہیں کہ ریئل بیسڈ سناریو کو ڈسکس کر سکیں. تو آئیڈینٹی کرائسس کے حوالے سے میں تھوڑا جین زی کے جو خیالات ہیں اور ان کے اندر جو ایک فرسٹریشن پائی جاتی ہے اس حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار کرنا چاہوں گا اور کوشش کروں گا کہ جو پاسبل سولوشنز کی طرف جا سکے. اس میں یہ ہے کہ جیسا ساری باتیں آلریڈی ڈسکس ہو چکی کہ جی ہم تاریخ کے اندر وہ تمام باتیں نہیں پڑھاتے جو بتانی چاہیے یا پڑھانی چاہیے، جس کی وجہ سے جب ان کو انفارمیشن ملتی ہے یا کوئی ایسی بات پتہ چلتی ہے جو وہ سمجھتے ہیں کہ مجھے نہیں بتائی گئی، تو ان کے اندر ایک فرسٹریشن پیدا ہو جاتی ہے. اس میں سب سے جو پہلی چیز ہے وہ یہ ہے کہ مسٹرسٹ پیدا کیسے ہوا. وہ مسٹرسٹ پیدا ہونے کے پیچھے پھر وہی بات ہمیں پتہ لگے گی کہ ہم نے تاریخ میں وہ تمام تر باتیں، وہ تمام تر چیزیں ان کو نہیں بتائیں جو بتانی چاہیے تھی. اس میں وہ سلیبس بیسڈ چیزیں ہوں یا انڈیپینڈنٹ سورسز بیسڈ چیزیں ہوں، وہ بھی ہم نے اسپیسیفک کر دی. ٹھیک ہے. اور اس میں تمام لوگوں کا، اس میں انٹیلیجنشیا ہو، اس میں میڈیا ہو، اس میں ہمارے انسیسٹرز ہوں، ان تمام لوگوں کا کوئی نہ کوئی حصہ، کوئی نہ کوئی کنٹریبیوشن ضرور رہا ہے. کیونکہ تاریخ دان جو ہوتے ہیں یا ہسٹورینز یا تاریخ کے طالب علم جو ہوتے ہیں وہ ایک قوم کے امین ہوتے ہیں. انہوں نے وہ تمام باتیں جو آبزرویشن سے، گیون سورسز سے، یا جو بھی تمام چیزیں موجود ہوتی ہیں ان سے جو انہوں نے تاریخ کا جو بھی دھارا نکالا ہوتا ہے یا جس طرف بھی نقطہ نظر بنایا ہوتا ہے وہ بھی بتانا ہوتا ہے، اور بلکہ اس پہ مزید ایسی سوچ اور ایسی فکر پیدا کرنی ہوتی ہے کہ جو سیکھنے والا ہے وہ مزید اس کو آگے لے کے جائے. اب بات کرتے ہیں جین زی کا، وہ جین زی کے پرابلم کا. اب بات یہ کہ یہ ایک دن میں ڈیولپ نہیں ہو گیا. جب ہم نے ان کو سب اچھا کا راگ الاپ دیا اور پھر ان کو جب پریکٹیکلی نظر آیا کہ یہ سب اچھا نہیں نظر آ رہا، ہمیں صرف بتایا جا رہا ہے، اس کے آؤٹ کم ہمیں نہیں مل رہے، تو پھر انہوں نے یہ بات دیکھ لی کہ ہمارے جو بزرگوار ہیں وہ اپنی انفرادی زندگیوں کے اندر کوئی کسی قسم کی پروگرس یا ڈیولپمنٹ کسی بھی لحاظ سے، چاہے وہ تعلیمی لحاظ سے ہو، معاشی لحاظ سے ہو، اور ایک رائٹ ڈائریکشن میں جب ان کو نظر آئے گا کہ وہ نہیں ہوئی، تو پھر ان کا جو آئیڈیا ہوگا یا ان کا جو نقطہ ہوگا یا ان کا جو اعتراض ہوگا وہ اپنے بڑوں سے ہوگا، اپنے اساتذہ سے ہوگا، تمام ان لوگوں سے ہوگا، چاہے وہ
زمام اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے وہ ان کے ساتھ جو دوست ہیں، جب وہ ان کو بتائیں گے کہ نہیں جناب یہاں پہ اگر آپ تھوڑا اور وقت گزار لیں گے تو سب اچھا ہو جائے گا، تو وہ یہی اعتراض اٹھائیں گے کہ جی پچھلے 70-80 سالوں سے پھر اچھا کیوں نہیں ہوا کہ جو اب ہو جائے گا۔ تو اس میں سب سے جو پہلی چیز ہے آئیڈینٹی کرائسس یا شناخت کے اعتبار سے وہ یہ ہے کہ ہمیں وہ تمام تر چیزیں، وہ تمام تر باتیں رائٹ اینڈ رانگ جس طرح اب پوری دنیا میں پڑھائی جاتی ہیں، پہلے چھپائی جاتی تھی اب بتائی جاتی ہیں، وہ بتا کے ایک کامنالٹی کے اوپر لے کے آنا پڑے گا۔ اس میں صرف اور صرف مذہب ہی نہیں بلکہ وہ تمام تر چیزیں، وہ سماجی ہوں، سیاسی ہوں، ثقافتی ہوں، تمام چیزوں کو اکٹھا کر کے لے کے آنا پڑے گا تاکہ پھر وہ اس سسٹم پہ ان چیزوں پہ اعتبار کر سکیں کہ آگے مزید بہتر اور اچھا ہوگا۔ شکریہ جی۔ اس کا آپ نے جو ٹاپک میرے خیال میں دیا تھا وہ تھا نیشنل آئیڈینٹی، ڈائیورسٹی اینڈ نیشنل انٹیگریشن ان پاکستان، شناخت۔ اب بہت ساری باتیں ہوئی ہیں آئیڈیالوجی آف پاکستان پہ۔ اس آئیڈیالوجی آف پاکستان کو میرے خیال میں استاد دامن نے جس طرح ڈیفائن کیا تھا نا، ایوب صاحب کے دور میں ایک آیا کانسیپٹ کنٹرولڈ یا گائیڈڈ ڈیموکریسی کا۔ پاکستان میں مسئلہ یہ ہے کہ کنٹرولڈ اینڈ گائیڈڈ نیریٹو بھی ڈیولپ کیا جا رہا ہے۔ مطلب جو ہم لوگ پڑھا رہے ہیں کہ پاکستان اس لیے مارز وجود میں آیا کہ ہندوستان کے مسلمانوں کو ایک ایسی خطہ ارض چاہیے تھا جہاں پر وہ گولڈن پرنسپلز آف اسلام کو پریکٹس کر سکے۔ مسلمانوں کے لیے پاکستان بنایا گیا۔ سب سے پہلا کوشچن یہ ہے، ریلیجیسلی، کلچرلی اینڈ پولیٹیکلی پاکستان واز اے بائی پروڈکٹ آف اے پیراڈاکس۔ میرا کوشچن یہ ہے کہ کون سے مسلمانوں کے لیے؟ مسلم لیگ کی جو ٹاپ براس ہمیں نظر آ رہی ہے رائٹ فرام ویری فرسٹ ڈے of its inception. If I'm not wrong, they were Shias, and the Shias were led by those Shias who are not even recognized as Muslim by the Shias, Ismailis. Then مذہب پہ تو بعد میں میرا خیال اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ اب پاکستان کی تحریک پاکستان میں دو فیکٹر ہمیں بڑے ڈومیننٹ نظر آتے ہیں، بنگالیز اینڈ اردو سپیکنگ۔ پیراڈاکس کیسے ہے؟ اردو سپیکنگ کیوں پاکستان بنانا چاہ رہے ہیں؟ لیٹسٹ جو گروپ ہے اسے سیف گارڈ کرنے کے لیے، فیوڈلزم کو بچانے کے لیے، بنگالیز فیوڈلزم سے جان چھڑانے کے لیے بنا رہے ہیں۔ 71 میں جو کچھ ہوا ہے سر وہ آئیڈینٹی کرائسس نہیں تھا، نہیں چل سکتا تھا پاکستان۔ استاد دامن نے 1951 میں میرے خیال جو پنجاب یا مشاعرے میں دلی میں جو پڑھا تھا، ان آزادیاں ہاتھوں برباد ہوئے تسی بھی ہو ہوئے اسی بھی ہیں، اتھے جاگ دیاں رج لٹیا ہے، سوئے تسی بھی ہو سوئے اسی بھی ہیں، اکھاں دی لالی پہ دستی ہے، روئے تسی بھی ہو روئے اسی بھی ہو۔ یعنی یہ پاکستان بن گیا۔ سوال اب کہہ رہے ہیں جی سب نے قربانیاں بہت دی ہیں، ہم نے بہت قربانیاں دی ہیں۔ بینگ اے مہاجر پنجابی، میرا خیال ہے ہم نے قربانیاں دی نہیں گئی، ہم سے دلوائی گئی۔ جس طرح بکرے کو ہم عید پر قربان کرتے ہیں، ہم پنجابیوں کو کیا گیا ہے۔ اب شناخت کے اوپر سر ہم پہلے فنڈامنٹلز کو نہیں چھوڑ سکتے۔ نیشنل آئیڈینٹی جو ہوتی ہے نا، گروپس ہوتے ہیں، ہر 20 سے 25 کلومیٹر بعد تو ڈائلیکٹ تو چینج ہو رہا ہے، لینگویج چینج ہو رہی ہے، نہیں ہو رہی۔ سب سے بڑی آج پاکستان میں میجورٹی جو ہے 71 کے بعد وہ پنجابیز ہیں۔ پنجابیز ٹوٹلی آئیڈینٹی کرائسس کا شکار ہے۔ اس سے پہلے بنگالیز تھے۔ سر آپ نے نیشنل انٹیگریشن کی طرف، قومی یکجہتی کی طرف جانا ہے، آپ کلچر کو تباہ نہیں کر سکتے۔ 1% طبقہ جو زبان بولتا تھا آپ نے اسے سمبل آف نیشنلزم بنا دیا۔ بنگلہ زبان کیوں نہیں بنی نیشنل لینگویج؟ بعد میں بنائی نا، وہ
जूते और 100 प्याज खाए हमने, पंजाबी नेशनल लैंग्वेज क्यों नहीं बन सकी, सिंधी क्यों नहीं बन सकी, पश्तो क्यों नहीं बन सकी? बलोचिस्तान में बलोची है, बरावी है, बहुत सारी है, खैतरानी जुबान। पंजाबी के कितने डायलेक्ट हैं जी हमारे पास? पोठवारी है, पंजाबी है, सराइकी, मेन हम 3 तो मेन को लिखे, गोजरी। हमने बाकी तमाम कल्चर्स का कुर्बानी दी है सिर्फ उस फ्यूडल एलीट को बचाने के लिए, उनके कल्चर को इंप्लीमेंट किया गया। फिर जिस तबके ने पाकिस्तान बनाया, हमने जनाब उसको 40 साल के अंदर अंदर हमने उन्हें माइनॉरिटीज में कन्वर्ट किया, जो रूलिंग क्लास थी। माजरत के साथ माइनॉरिटीज जो पाकिस्तान में आज हमें नजर आती हैं, सर ने माइनॉरिटीज का बात की, हम पर मैं जिस माइनॉरिटी की बात सबसे ज्यादा कर सकता हूं वो क्रिश्चियंस हैं, कादियानी से मेरे साथ बैठे हुए हैं 20 किलोमीटर दूर। 45 से पहले तक तो वो मुसलमान थे। मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद नहीं सर, 51 काम शुरू हो गया हाँ एम अहमद से, जो उन्होंने तहरीक चलाई। सबसे पहले तो हमें ये डिफाइन करना पड़ेगा, हमें शनाख्त, कौमी पाकिस्तानी शनाख्त तब तक प्रिजर्व नहीं कर सकते जब तक हम पंजाबी आइडेंटिटी, सिंधी आइडेंटिटी, बलूच आइडेंटिटी, पश्तून आइडेंटिटी एंड कश्मीरी आइडेंटिटी को प्रिजर्व नहीं करते। दूसरी बात आ जाएगी, जेन जी को सारे कह रहे हैं जेन जी फिर भी कॉम्प्रोमाइज कर लेगा, अल्फाज नहीं कॉम्प्रोमाइज करेंगे। सर उसमें अब इंफॉर्मेशन का फ्लो जितना भी है, लेकिन एक चीज हमें बताई गई है, सॉरी मैं इस पे थोड़ा सा अगर जान की अमान पाऊं, इस्लाम की गोल्डन प्रिंसिपल, कौन से इस्लाम के गोल्डन प्रिंसिपल? जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका में जो प्रिंसिपल्स थे, या उनके विसाल के एग्जैक्ट कुछ मिनटों बाद जो प्रिंसिपल्स आ गए, किसको इंप्लीमेंट करेंगे? सर तारीख में आप कौमी वहदत के नाम पर या इस्लाम खतरे में है के नाम पर आप वहां एक्सप्लॉइट कब तक करेंगे? इंफॉर्मेशन का फ्लो है, चट्टा साहब ने जैसे फरमाया, इस इंफॉर्मेशन के फ्लो में सर वो चीजें नहीं बच सकती ना। मैं जो बात कर रहा हूं, लेजेंड्स कुछ और है, रियलिटी कुछ और है। मेरा पहला क्वेश्चन था कि कौन से मुसलमानों के लिए ये मुल्क बनाया गया? हमने 71 में माजरत के साथ इंडिया वो क्या है, मुनीर नियाजी साहब का कुछ शहर के लोग भी जालिम साहब कुछ मैनू मरन का शौक भी सी। सो इंडिया तो सर इंडिया सेंट्रिसिज्म के नाम पे हम कब तक बेवकूफ बनाएंगे? मैडम ने बात की हमारी पिछले साल की जंग की। मैडम वो जंग हमने नहीं लड़नी थी। मसला ये है, मार्शल अफेयर नहीं बनाया गया, फील्ड मार्शल बना दिया गया, लड़ने वाले तो और थे। नहीं, लड़ने वाले तो और थे। ये जो बाद में आप इस पे बात करें ना, आपने जो डिफेंस फोर्सेस पे जो बात की है, वो चीफ ऑफ क्या सीडीएफ बनाया गया, वो सीडीएफ इस चीज को रोकने के लिए कि एयर चीफ बाद में अपनी मर्जी से को ऑपरेशन लॉन्च कर दे। नूर खान बेस पे मिसाइल ना करता ये जंग नहीं होनी थी। इंडिया क्लेम कर रहा है, अमेरिका, बाकी इट इज टू अर्ली टू डिस्कस कि उसके क्या थे। इंडिया कह रहा है हमने प्रॉपर आप लोगों को इन्फॉर्म किया है कि हम मुरीद के और बहादुर में अटैक कर रहे हैं। मुरीद के में लोग मरे, हाफिज सईद की फैमिली का एक बंदा भी जख्मी नहीं हुआ। बहावलपुर में मौलाना मसूद अजहर के मदरसे पे मिसाइल गिरे हैं, उनकी फैमिली का एक बंदा भी जख्मी नहीं हुआ। इज इट जस्ट अ कोइंसिडेंस को दोनों तीनों फैमिलीज जो हैं वो 4 घंटे पहले इवैक्यूएट कर चुकी थी स्पेस को। इंफॉर्मेशन का फ्लो है ना, बेवकूफ नहीं बन सकती ना। मेरे जैसा मतलब करीबल रिटायरमेंट बंदा बेवकूफ बनने के लिए तैयार नहीं है। आप जेनजी और जेन अल्फा को कैसे बेवकूफ बनाएंगे? अब बात आ जाए नेशनल इंटीग्रेशन पे कैसे लेके आएंगे, जब तक समाजी इंसाफ नहीं आता। आपने कॉन्स्टिट्यूशन पे मैम एतराज कर दिया,
पर जो कुछ भी है बेसिक ह्यूमन राइट्स क्या रिस्टोर है यहाँ पे। कश्मीर पाकिस्तान की शहर है, क्या हमने 5 जनवरी को भी छुट्टी करनी है, 5 अगस्त को हमने इस्तेसाले कश्मीर के खिलाफ भी आना है, हमने उन्हें प्लेबिसिट का राइट देना है, सेल्फ डिटर्मिनेशन का राइट देना है। हमारे वजीर इत्तलाआत साहब फरमा रहे हैं जनाब के वो जिस दिन जो मुजफ्फराबाद में वो मीरपुर वाले इलेक्शन के उन्हें वही रावलाकोट में हमने सीटें जीत ली, उन्हें बताया गया जनाब 5 दिन बाद उठे इलेक्शन। फॉर्म 47 कब तक हम लेके आएंगे ना? वी हैव लर्नड नथिंग फ्रॉम हिस्ट्री। 71 से ये काम शुरू नहीं होगा, 54 से शुरू नहीं हुआ, 51 से शुरू नहीं हुआ, 47 से भी शुरू नहीं हुआ। रिजोका साहब पहले से शुरू हुआ। हमें जितनी भी पाकिस्तान की तारीख है, मैंने जिस फिर तबके को, चट्टा साहब शायद इस दर्द को समझ सकते हैं, जो हमारे तरीके पाकिस्तान के कायदीन हैं जो हमें पढ़ाए जा रहे हैं, माजरत के साथ इकबाल साहब ने ख्वाब देखा नहीं था, इसको मिस इंटरप्रेट किया गया। जब हम दीवार पर नहीं लग जाते फलां के कातलों को गिरफ्तार करो वरना, खुतबा इलाहाबाद में वो कह रहे हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रॉब्लम है, आप अगर उनको नहीं मानते तो फिर हमें दूसरा रास्ता देखना। वो धमकी थी मेरे ख्याल में अलामा इकबाल ने इसके बाद में क्लैरिफिकेशन भी दी है कि आई डिडंट मीन इट। सर अब हमारा स्टूडेंट्स ऑफ हिस्ट्री का सिर्फ और सिर्फ जिम्मेदारी ये है कि अपने ज़मीर की आवाज पे लबैक रहें। इस्लाम कितना खतरे में है, पाकिस्तान की कौमी सालमियत कितने खतरे में है। बल्कि तो अब आ गया ना कि पाकिस्तान की जुग्राफियाई और नजरियाती सरहदों के तहफ़्फ़ुज़ जब उनके जिम्मे है तो उन्हें करने दें। हम लोग तारीख तो सही पढ़ा है ना, और सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि कंट्रोल सिलेबस इस हद तक कंट्रोल है कि मैम जो आप लोग सब यूनिवर्सिटी से हैं, मैं कॉलेज साइड से, आपका इंटर तक हमने इस कदर कंट्रोल कर दिया है, उसको 70% ऑब्जेक्टिव टाइप जब मार्क्स आएंगे ना, 20% MCQs एंड शॉर्ट क्वेश्चन 50%, तो सर इस्लामियात के डाल दिए पहले पाकिस्तान। तो सर मैं तो कहना कि इस्लामियात उन्होंने की थी कंपलसरी, जैसे अच्छे मुसलमान नहीं रहे, मुताला पाकिस्तान कंपलसरी की थी, ऐसे अच्छे पाकिस्तानी नहीं रहे। कुछ चीजें आपका रोमांस होती है। बात मुकम्मल कर लेंगे सर। जब तक समाजी इंसाफ कैसे आएगा? पहले 40 आर्टिकल जब तक रेस्टोर नहीं करेंगे तब तक सब नेशनल इंटीग्रेशन जो है वो एक ख्वाब है। बुनियादी इंसानी हकूक यानी फ्रीडम टू एक्सप्रेशन जब तक नहीं देंगे, फ्रीडम टू राइट, फ्रीडम टू स्पीक नहीं देंगे, तब तक मुश्किल। और दूसरा, मैं मैनेजमेंट साइंसेस का भी स्टूडेंट रहा हूँ, बिलाल साहब तो खैर मैनेजमेंट साइंसेस के थे, हादसाती तौर पे हिस्ट्री में आ गए। सर जो ग्रीवेंसेस है ना, वो किसी भी हेल्दी सोसाइटी में, हेल्दी ऑर्गेनाइजेशन में इनएविटेबल है, वो लाजमी है। उन ग्रीवेंसेस की रिड्रेसल में सबसे पहला काम है कि उन्हें सुना जाए। आप जब सुन लेंगे तो 50% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। बदकिस्मती से पाकिस्तान में पिछले 78 सालों से सुना नहीं जा। थैंक यू वेरी मच। कल सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ आपका कि आपने ये गोल्ड मेडल्स की। मेरे ख्याल में बड़ी अच्छी बातें होंगी। आइंदा से जो ये गोल्ड मेडल्स कॉन्फ्रेंस टाइप चीजें हों तो उसमें अगर रिटर्न में कुछ दिन पहले बता दिया जाए, बाद में पब्लिश भी हो जाए, तो वो चीजें रिकॉर्ड में रहती हैं। तो बड़ी अच्छी बातें हुई, सुनी, और 2-4 दिन में उन बातों का असर खत्म हो जाता है या कम हो जाता है।
मेरा ये टॉपिक बहुत अहम है, पाकिस्तान की कौमी शनाख्त। मसला ये कि 80 साल हो गए पाकिस्तान बने हुए, तो अभी भी हम कौमी शनाख्त को के इश्यूज डिस्कस करते हैं, क्योंकि वो कौमी शनाख्त उस तरह बन नहीं सकी जैसे बननी चाहिए थी। पाकिस्तान बनाने वाले जो थे उनके आइडियाज कुछ और थे। मतलब कायद-ए-आज़म की जो तकरीरें आप पढ़ें, वो एक डेमोक्रेटिक और वेलफेयर स्टेट चाहते थे। उनके बाद जो आने वाले थे जानशीन, उन्होंने कायद-ए-आज़म के सारे तकरीबन थॉट्स को उलट के रख दिया। मतलब अप्रैल 48 में वो स्टाफ कॉलेज कोटा में खिताब करते हैं फौजियों से, तो उन्हें कहते हैं कि आप सिविल गवर्नमेंट के वफादार हैं और सियासत का आपसे कोई तल्लुक नहीं, आपका काम सिर्फ सरहदों की हिफाजत है और सिविल गवर्नमेंट की सपोर्ट है। इस पर भी अमल नहीं हुआ। ब्यूरोक्रेटों से उन्होंने खिताब किया कि आप कौम के खादम हो। अब जो ब्यूरोक्रेट है वो कितने आका बने हुए हैं, खादम तो शायद ही कोई हो। तो मसला ये है कि जैसे बड़ा अच्छा पंजाबी में शेर पढ़ा कि भाई हमारे कहने से चीज़ें चंगियां नहीं हो रही, चीज़ें जैसे हैं वैसे ही देखनी चाहिए। फिर ये कि जो मसाइल हमें दरपेश हैं, अगर उनकी तशखीस सही नहीं होगी तो इलाज भी सही नहीं होगा। मेरे ख्याल में सबसे बड़ा जो मसला है, जैसे नुमान ने भी बार बार बात की कि समाजी इंसाफ का मसला है, तो मसला ये कि हमारे यहाँ जो एग्जिस्टिंग सिस्टम है वो क्या है। हमारा एग्जिस्टिंग सिस्टम कैपिटलिस्टिक मोड ऑफ प्रोडक्शन है जो अपनी वर्स्ट फॉर्म में है। यूरोप में अगर कैपिटलिज्म है तो चलो कुछ ना कुछ वो वेलफेयर, एजुकेशन, मेडिसिन और ये घर वो चीजें देता है, लेकिन यहाँ 80 साल में हम उस तरफ कोई कदम नहीं उठा सके। मसला ये कि कुछ मतलब जब पाकिस्तान बना तो एक यूनिवर्सिटी थी, पंजाब यूनिवर्सिटी, अभी कोई 300 के लगभग यूनिवर्सिटियां हैं, लेकिन उस तरह की आउटपुट हमें नजर नहीं आती जैसी आनी चाहिए थी। कि जो जैसे हमारे मुकर्रीन ने भी जिक्र किया कि वो रिजल्ट हमारी यूनिवर्सिटियां, हमारी डिपार्टमेंट नहीं दे रही, मुतालिया पाकिस्तान या हिस्ट्री के डिपार्टमेंट वो चीजें सही तरह नहीं पढ़ाई जा रही। अगली जो जेनजी जनरेशन है वो भी उसको भी उतना समझ नहीं या अनारकी की हालत में। जितनी इस वक्त पॉलिटिकल फोर्सेस हैं, मैं समझता हूँ सारी पॉलिटिकल पार्टियां एक पेट पे हैं। सबका मकसद यही है कि ज्यादा से ज्यादा अर्निंग किया जाए, ज्यादा से ज्यादा पैसा बनाया जाए। कोई असूली सियासत नहीं, कोई अपने मंशूर पे अमल नहीं करता। अच्छा, कादर ने मुझसे जो बात की थी इसमें यह भी था कि पाकिस्तान के क़याम में तरक्की पसंद फोर्सेस का क्या रोल था। वो भी बहरहाल एक बड़ा टॉपिक है। उसमें यह कि मुस्लिम लीग का जो 45-46 का मंशूर था, वो कायद-ए-आज़म के करीबी दोस्त थे, बहुत बड़े दानिश्वर दानियाल तीफी, जो कम्युनिस्ट पार्टी के ज्यादा लीडर थे। उन्होंने वो लिखा था, क़याम पाकिस्तान की मुखालफत तमाम मजहबी जमातों ने की थी। चंद इंडिविजुअल थे जैसे शबीर अहमद उस्मानी, पीर साहब मखद, एहतिशामुल हक थानवी, जिन्होंने पाकिस्तान की हमायत की थी। जमात इस्लामी ने, इराक ने, खाक साहब ने, जमीयत उलमा हिंद ने, जो बड़ी बड़ी मजहबी जमातें थी, सब ने अपनी अपनी दलीलों के साथ मुस्लिम लीग की और तहरीक पाकिस्तान की मुखालफत की थी। ये मतलब तारीखी फैक्ट है। तो बहरहाल पाकिस्तान वजूद में आया, 15-20 लाख या कुछ लोग इससे भी ज्यादा कहते हैं कि लोगों की जानें गई। सदियों से जो हिंदू सिख मुसलमान रह रहे थे, फिरका वारियत इतनी फैलाई गई, उसके पीछे वो अंग्रेज नौवादियात कार थे जिन्होंने सारी कत्लो गारत और सारी तकसीम को यकीनी बनाया। अब जिन्होंने ये सारी कत्लो गारत कराई, उनका एक भी बंदा नहीं मरा, यानी पूरी। तो ये जो आपस में जो हजारों सालों से रह रहे थे, एक दूसरे की जायदाद पर कब्जे करने या मजहबी जो बुनियादों पर फसादात भड़काए, उनके असरात आज भी हमारे बुजुर्ग या लोग महसूस करते हैं। तो प्रॉब्लम फिर वही है कि जैसे नुमान ने भी बात की कई दफा कि समाजी इंसाफ की जरूरत है। तो समाजी इंसाफ आएगा कैसे? समाजी इंसाफ के लिए यह है कि उन रियासतों के सिस्टम को समझने की जरूरत है जिन्होंने अपने अवाम को समाजी इंसाफ दिया।
उन तरीकों को अप्लाई कर, ज़ाहिर है वो 100% तो नहीं वो हो सकते, लेकिन कुछ ना कुछ उनसे गाइडलाइन मिल सकती है। तो जैसे उन्होंने किया वैसे स्टेप आप लें। फिर ये कि हमारी हिस्टोरिकल जो डेवलपमेंट है उसमें भी बड़े मसले हैं। अलग-अलग शनाख्तें हैं पंजाबियों की, पश्तूनों की, सिंधियों की, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं, बहुत सारी स्टेट हैं जो मल्टी नेशनल स्टेट है, मल्टी कल्चरल स्टेट है, इसमें कोई बुरी बात नहीं, बल्कि ये एक डाइवर्सिटी है, एक गुलदस्ता है जिसमें मुख्तलिफ फूल हैं। तो अगर एक्सप्लॉयटेशन को, वर्स्ट किस्म के कैपिटलिस्टिक सिस्टम को ह्यूमनिस्टिक बनाना है तो उसके लिए वो बनाने की जरूरत है। फिर 80 साल में मुल्क की इंटीग्रेशन भी हुई है कि कराची जो है वो अभी पश्तूनों का दुनिया भर में सबसे बड़ा शहर है, पेशावर से ज्यादा पश्तून कराची में है, बलोचों का सब बड़े शहरों में शुमार होता है, पंजाबी बहुत ज्यादा। तो इंटीग्रेशन के प्रोसेस भी बहुत हुए हैं। हमारी जो सारी ट्रांसपोर्ट है उसका ज्यादातर हिस्सा पश्तून उसको कंट्रोल करते हैं, तो वो अच्छी बात है। सिंध अच्छा, हमारे चारों सूबे भी मल्टी नेशनल है। सिंध में बलोच भी है, पश्तून भी है कराची में, पंजाब में बलोच है, पश्तून बहुत ज्यादा है, सराइकी जो है वो चारों सूबों में फैले हुए हैं। तो मसला ये कि ये सारी चीजें कौमी शनाख्त को मजबूत बनाने में मदद दे सकती है, लेकिन उसी सूरत में दे सकती है जब ये बदतरीन किस्म का इस्तेसाली निज़ाम खत्म किया जाए, जेन्युइन किस्म की लैंड रिफॉर्म्स की जाए, दूसरी इस्लाहात की जाए, लोगों को वाकयातन हुकूक दिए जाए। जैसे मैडम ने भी जिक्र किया कि अरबों रुपए के जहाज खरीदे जा रहे हैं। हमारा वजीर दाखिला कई सालों से वजीर दाखिला वो कहता है सिस्टम सारा खराब हो गया, नाकाम हो गया। तो सिस्टम नाकाम करने में इनका भी तो रोल है, तो उधर कोई जाता नहीं है। तो मेरा ये सारी चीजें देखने की जरूरत है, इन पर सर्च करने की जरूरत है और मतलब डीपली पढ़ने की जरूरत है। बहुत सारे हमारे इस किस्म के फंक्शन होते हैं, कुछ लोग ज्यादा अच्छी बातें, अच्छी तहकीक, अच्छी चीजें होती हैं, लेकिन ज्यादातर लोग जो है वो बगैर तहकीक या बगैर चीजों को थोड़ा बहुत जो आता होता है वही बोल के चले जाते हैं। तो उसको मेरे ख्याल में डीपली स्टडी करने की जरूरत है हर इशू। पाकिस्तान अब मतलब नए सूबों की बात होने की बात हो रही है, वो भी मसाइल का हल नहीं है। जितनी पाकिस्तान की आबादी है, इंडिया की स्टेट उत्तर प्रदेश की उतनी आबादी है। फिर पाकिस्तान अगर फिर दोबारा मैं उसी तरफ आऊं कि इस्लाम के नाम पे बना, मुसलमानों के लिए बना, तो जितनी पाकिस्तान की आबादी थी उतने मुसलमान वहां छोड़े। जना ने वहां के मुसलमानों को खिताब करते हुए कहा कि आप अपनी हुकूमत के वफादार हैं, वो हिंदू हुकूमत ही थी ना। तो इस तरह की जो बारीकियां हैं, पेचीदगियां हैं, उनका रिसर्च से ही पता चलता है, जिसका हमारे लोगों में बड़ा फुकदान है या हम मेहनत नहीं करते। तो मैं मेरा ज्यादा वक्त नहीं रुका। मसला ये कि सिस्टम को तशखीस करें, उन लोगों से, उन मुल्कों से आप मिसालें लें जिन्होंने अपने नेशनल क्वेश्चन, अपनी कौमी यकजहती को मजबूत किया। ज़ाहिर 100% वो काफी नहीं हो सकते, लेकिन बहुत सारी चीजें वहां से ली जा सकती, तो वो लेनी चाहिए। तो उससे मैं समझता हूं कि हम एक बेहतर मुआशरे की तरफ जा सकते हैं। तौहीद चर्चा ने और नौमी ने, उसने बड़ा खूबसूरत शेर सुनाकर पंजाबी का, समी ने, ये तो गनीमत है कि आजकल जो है वो टेलीविजन, बल्कि टेलीविजन के ब्रॉडकास्ट वगैरह या सोशल मीडिया जो है उस पर ऐसी गुफ्तगू हो रही है कि जो लोगों को बड़ी अजीब लगती है, लेकिन पढ़े लिखे लोगों का गुबार उसमें निकल जाता है। हमारे यहाँ एक ही मौसम है पिछले 80 साल से, वो डर और खौफ का मौसम है। किताबों में भी डर है, लफ्जों में भी डर है, ख्यालात में भी डर है, और हर चीज में भी डर है। पहले डरते थे कि पाकिस्तान बनेगा तो कहां जाएंगे, किधर रुकेंगे, क्या करेंगे, क्या होगा, क्या नहीं। फिर यह डर हो गया हमारे हुक्मरानों को
کہ یار ہمارا تو یہاں پہ ہلکا ہی نہیں ہے، ہم کس کو بسائیں گے، کہاں پہ آئیں گے، کیا نہیں کریں گے، کون سا ہتھیار استعمال کریں گے یہاں پہ کامیابی کے لیے. اور پھر جب کچھ نہ مل سکے تو مزہ مل جاتا ہے. پھر اسلام کو استعمال کیا گیا، اتنا استعمال کیا گیا کہ آج اللہ معاف کرے ہم سبھی اسلام سے ڈرے ہوئے ہیں، ہم سبھی اسلام سے ڈرے ہوئے ہیں. اور لیاقت علی خان کی وہ آبجیکٹو ریزولوشن ہو جو پہلا اسلامی خنجر تھا، یا ضیاء الحق کا وہ تیر ہو، یا پھر آج بھی ہمارے شریفین کی جو باتیں مکہ مدینہ سے شروع ہوتی ہیں اور اس پہ آگے ختم ہو جاتی. تو تاریخ کی کتابوں میں بھی ڈر ہے اور اس میں خیالات کا بھی ڈر ہے. مجھے نہیں پتا میں کس کا وارث ہوں، ہڑپا کا ہوں، موہنجو داڑو کا ہوں، ان عربیوں کو ہوں جو ہمیں یلا یلا کہہ کے نکال دیتے ہیں، یا ان ایرانیوں کا ہوں جو ایک خمار میں رہتے ہیں. میں کس کا وارث ہوں مجھے نہیں پتا. اس محمد بن قاسم کا وارث ہوں جو یہاں قتل و غارت کرنے آیا تھا، جس کو ہم نے فرزند پاکستان کہہ دیا. حالانکہ داہر کی ہسٹری کو آج تک ہم نے بیان نہیں کیا. کبھی سن میں داہر کانفرنس کا دیکھیے گا، کبھی جانے کا موقع ملے. اب تو وہ کروانے والا ہی مر گیا، جے ایم سید. ہم نے تو ایسے ایسے لوگوں کو غدار قرار دیا جنہوں نے پاکستان کی پہلی مرتبہ تجویز دی تھی. مثلا جے ایم سید 1938 میں سندھ سے ایک علیحدہ ملک کا خیال دینے والوں میں سے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ علامہ نے بھی خیال دیا تھا اور بعد میں انہوں نے معذرت کی تھی کہ نہیں، لیٹر ٹو تھامسن، اور اس نے راغب ویسنس کے نام خطوطوں میں کہ نہیں میرا مطلب وہ والا پاکستان نہیں جو وہ گجر کہہ رہا ہے، چودھری رحمت علی کہہ رہا ہے، اور وہ والا نہیں ہے. میں تو چاہتا تھا یہ ہندوستان کے اندر ایک صوبہ سا بن جائے وغیرہ وغیرہ وغیرہ، کیونکہ اس زمانے میں وہ جج بننا چاہ رہے تھے اور شادی لال کی نظروں میں اچھا بننا چاہ رہے تھے جو اس زمانے کے چیف جسٹس تھے. معذرت سی اگر علامہ کے بارے میں گستاخی ہو گئی ہو. بہت ساری چیزیں میں بھی ڈرتا ہوں، لیکن اب میں عمر کے اس سلسلے میں ہوں کہ مجھے زیادہ سے زیادہ کیا کر لیں گے، نوکری سے نکال نہیں سکتے. 8 سال مجھے ریٹائر ہوئے ہو گئے، زیادہ زیادہ پینشن رک جائے گی، کوئی بات نہیں، بچے کما رہے ہیں، میرا گزارا ہو جائے گا. خیر جی، کہ ہم دار و خوف میں بیٹھے ہوئے ہیں، کمانڈ اینڈ کنٹرول میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور جب تک ہمارا دارالحکومت کراچی تھا پھر بھی ہم بات کے لیے تھا. امریکہ 20 سال کے لیے آ گیا اور ہم نے بطور مرسنری کردار ادا کیا. اور پھر ہم کہتے ہیں ہم مجاہدان اسلام ہیں، ہم ویریئرس ہیں. ہم ویریئر نہیں، ہم مرسنریز ہیں، ہم کرائے کے قاتل ہیں. ہم قتل کرتے ہیں پیسے لے کر، اور ہم نے پہلے بھی پیسے لے کر 10 سال وہ لڑائی لڑی ہے اور پھر 20 سال طالبان بنا کے بھیجے ہیں. اور ان طالبان کا نقصان آج یہ ہے کہ گلی گلی میں عجیب و غریب اسلامی نظریات ہیں، عجیب و غریب. آپ مسجد میں جاؤ تو وہاں لکھا ہوتا ہے کہ یہ فلاں فرقے کی مسجد فلانا ہے. جنازے میں جائیں تو پتہ نہیں لگتا کہ ہاتھ باندھنے ہیں کہ کھڑے رہے، نہیں باندھنے. اتنی کر دی. ورنہ کبھی دور تھا پھر نہ ڈر تھا نہ خوف تھا، یکجہتی تھی. یکجہتی ایسی ٹوٹی کہ بنگالی بنگالی بن گیا، پنجابی پنجابی بن گیا. ان دونوں نے پاکستان بنانے میں سفر کیا ہے. نہ سندھ نے سفر کیا، نہ صوبہ صاحب نے سفر کیا، نہ بلوچستان نے سفر کیا. یہ تقسیم ہوئے ہیں تو میری ماں تقسیم ہوئی ہے، میرا باپ تقسیم ہوا. اور اسے بنگال کہہ لو اور اسے پنجاب کہہ لو، ہم لوگ تقسیم ہوئے. میرے چٹھے وہاں پہ بھی ہیں، میرے چٹھے یہاں بھی ہیں. میرے ارائیں وہاں بھی ہیں، میرے ارائیں یہاں بھی ہیں. میرے خاندان وہاں بھی ہیں، یہاں بھی. انہی کا خون بھی ویسا ہی ہے جیسا میرا ہے. وہ بھی او نیگیٹو پازیٹیو ہے، یہاں بھی او نیگیٹو پازیٹیو. لیکن ہم نے ایک تفریق عجیب کی. کوئی نہیں، ملک علیحدہ ہو گئے، بن جاتے ہیں، ٹوٹ جاتے ہیں، بکھر جاتے ہیں، لیکن نفرتیں نہیں بننی چاہیے. ہم نے نفرت کی بنیاد پہ پاکستان بنایا. مجھے اعجاز قمر راجہ کا ایک شعر یاد آ رہا ہے، معذرت کے ساتھ، برا لگے تب بھی اچھا لگے تب بھی، کہ میرے ہوا نے سوچ کر گھر نہیں بنایا.
کوئی دریچہ ہوا کے رخ پر نہیں بنایا جی، کوئی دریچہ ہوا کے رخ پر نہیں بنایا. جناب صاحب چلے گئے، فوت ہو گئے، لیکن آنے والوں نے کیا کیا کہ کمال یہ کیا کہ آپ کا پاکستان جو ہے، ہمیں یہی ڈیٹ بتائی جاتی کہ ہم بنے آزاد کب ہوئے تھے، 14 کو کہ 15 کو. 1.5 سال بعد پتہ چلا وہ ہو ساڑھا تو 14 سو تھا. 1948 میں جب 15 اگست کی ٹکٹ ہے، میں اس کو لایا نہیں فوٹو کاپی اس کی، تو 15 اگست جناب صاحب نے امریکہ سے بات کی ہے مہینے بعد ہی، تو انہوں نے کہا 15 اگست کو ہم بنے ہیں اور ہمارا ملک 15 اگست. لیکن 14 کیسے بن گیا پتہ نہیں. میں نے ایک سے پوچھا، ایک استاد سے پوچھا جو بہت ہی استاد تھا، اس سے پوچھا، اپنے استادوں سے نہیں جن سے میں مستفید ہوا، جو بہت استاد ہوتے ہیں ان سے پوچھا تھا، میں کہ یہ 14 کیسے بن گیا؟ وہ کہتے جی کہتے جی 14 نو جمع کرو تے 5 بات 5 تک بال کی برکت. اچھا جی، انہوں نے کہا نہیں جی دوسرا تو اس گل کے جی 26 27 جی ہے نا، 27 کی رات بڑی برکت والی رات سی، اتنے جمعرات کی رات سی. کیا بات ہے، یہ برکتاں پاکستان سے لانا. یعنی ہمیں نہیں پتہ چلا کہ کب یہ فیصلہ کس نے کیا، کس کیبنٹ نے کیا، کون سی نوٹیفکیشن، کون سا گزر نوٹیفکیشن تھا کہ جب یہ 14 اگست. اور پھر ہم نے تاریخ بھی ایسی پڑھائی، ہم نے سلاطین کو، مغلوں کو اسلامی کر دیا. بابر افیون کا نشے باز، امر پرست، سعودی کا شوقین، اس کا بیٹا حضرت قبلہ ہمایوں جی ہر وہ نشے میں دھت رہنے والے، 300 کے قریب عورتیں حرم میں، اکبر 900 کے قریب، شاہ جہاں، اورنگزیب جس نے نہ کبھی نماز چھوڑی نہ بھائی چھوڑا. یعنی یہ تو ہمارا کلچر ہے، ہم نے ان کو اسلامی بنا دیا. نہیں یہ اسلامی، اگر یہ اسلامی ہے تو پھر ایسا اسلام پاکستان میں نہیں آنا چاہیے جہاں پہ قتل و غارت، ہر وقت جنگ، ہر وقت جنگ. کبھی مغلوں کی تاریخ پڑھیے، ہر وقت جنگ، ہر وقت لڑائی، ہر وقت حملہ، ہر وقت ہندو کو مار دیا، فلانے کو مار دیا، سکھ کو مار دیا. ہم سکھوں کے ساتھ کیوں نہیں دوستی ہو سکتی ہماری؟ ہم نے ان کے 3 گروہ مارے ہیں، ان کے 4 صاحبزادے مارے ہیں. کیسے ہم صلح کر سکتے ہیں اسلام کے نام پر؟ تو پاکستان میں ہمیں اسلام سے خطرہ ہے، پاکستانیوں کو سب سے خطرہ جس سے ہے وہ معذرت کے ساتھ جو ہمارا پاکستان کا اسلام ہے اس سے خطرہ ہے. کون سے اسلام سے؟ جو پاکستان کا اسلام ہے، اور دوسرا کمانڈ اینڈ کنٹرول سے. آج دارالحکومت بدل دیجیے، اسلام آباد سے نکال دیجیے، پاکستان میں آدھا امن آ جائے گا. ہمارا فوجی جب بھی ہوتا ہے وہ اباؤٹ ٹرن ہوتا ہے، اس کا منہ جو ہے وہ پرائم منسٹر ہاؤس کی طرف سے ہو جاتا ہے اور پرائم منسٹر کو کان سے پکڑ کے نکال دیتا ہے، اور پھر اس کا دل کہتا ہے ہو غلطی ہو گئی، پھر اسی پرائم منسٹر کو واپس لے آتا ہے، سارے گناہ خطاب تقسیریں معاف کرتے ہیں. بڑی غنیمت ہے آج کا نوجوان سوچتا ہے، میری نسل کے لوگوں نے اتنا سوچا نہیں تھا. میری نسل کے لوگوں نے مان لیا تھا، جو کہا گیا مان لیا. لیکن آج کا نوجوان سنتا ہے، بولتا ہے، تنقید کرتا ہے اور بڑا غم و غصے میں. مجھے ڈر ہے اس کا غصہ پھٹ نہ جائے، جب پھٹے گا تو سب کچھ تہہ بالا ہو جائے گا. بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے؟ ایک لڑکی جو کل تک جس کو پورا آپ کی حکومت کے لوگ جو تھے وہ اس کو کمبل جا کے دے رہے تھے، اس کو بڑی تعریفیں کر رہے تھے مارن بلوچ کو، آج پتہ نہیں کس جرم میں اس کو اندر ڈال دیا. کشمیریوں کا عالم یہ کر دیا گیا کہ شہر کر دیا گیا، اسی شہروں کو ہم کاٹ رہے ہیں. ملک کے 3 علاقوں میں امن ہی نہیں. پنجاب کے یہ 5-10 ڈسٹرکٹ ہیں جہاں پہ امن ہے. نفرتیں اتنی پھیلا دی گئی ہیں، کراچی پنجابی کو پنجابی، سندھی کو سندھی، بلوچی کو بلوچی پختون کو گالی دے رہا ہے، اور کسی قسم کے ہر ایک کو برا کہا جا رہا ہے، خواہ وہ غفار خان ہو، خواہ وہ باچا خان ہو، خواہ وہ جیم سید ہو، خواہ وہ غوث و بلنجے ہوں یا کوئی اور بلوچی لیڈر ہوں. ہمارے ہاں ایک دوسرے کو برا کہا جا رہا ہے. اللہ معاف کرے، اس میں سب سے زیادہ الزام بیچارے پنجاب پہ آ رہا ہے، پنجاب کو آ رہا ہے، اور پنجاب بیچارہ کیا کرے؟
उसको बेचारे को यही, वो अपने आप को पंजाबी के तब बुरा, नहीं तुमने पाकिस्तानी कहना, वो अगर आपको पंजाबी का नहीं तुम अपना खित्ता जो है वो अपना ताल्लुक है वो मौजूदाड़ों से जोड़ते हो, तुम उसके हड़प्पा से जोड़ते हो, तुम अपने आप को कुर्बान कर दो। क्या कुर्बान करें? पंजाबी आज बुरा है, बलोचिस्तान भी उसे बुरा कह रहा है, सिंधी भी बुरा कह रहा है, और इधर वडेरा बैठा हुआ असल वडेरा है, इसके सैकड़ों मरबे हैं, हजारों मरबे, 80,000 एकड़ के तो हमारे भुट्टो खानदान की जमीनें थी, ऐसे ही तालिबुल मौला खानदान की थी। उसके बाद हमारे माजूद के साथ अब बड़ी इज्जत रखते हैं, लेकिन उन सूफियों की बात नहीं कर रहा, यहां उन बड़े बड़े पेटों की बात कर रहा हूं जिनकी जेबों में शर्फियां, नाम भी शर्फी है। मैं उनके इस्लाम से डरता हूं, उनके इस्लाम से डरता हूं। मैं बाबा बुल्ले शाह के इस्लाम से नहीं डरता, वारिस शाह के इस्लाम से नहीं डरता, मैं हजरत बुल्ला शीफ के इस्लाम से नहीं डरता, मैं दीगर उलमा कराम के दाता साहब के इस्लाम से नहीं डरता। मैं डरता हूं तो ये मोटे मोटे पेटों वाले से। इस्लाम का खौफ हो, खौफ खुदा हो तो पेट तो बढ़ ही नहीं सकता, खौफ खुदा हो पेट तो बढ़ ही नहीं सकता। ये तो पता नहीं किस चीज का खौफ है जिसकी वजह से इनका पेट बढ़ जाता है। आलम बामल हो उसका पेट नहीं बढ़ सकता। बाकी ये अच्छी बात है, आपने गुफ्तगू करी, मैं भी बड़े मोहतात अंदाज से गुफ्तगू कर रहा हूं, अभी ये मेरा मोहतात अंदाज है, लेकिन अच्छा किया आपने ये सिलसिला शुरू किया गोल बेस कॉन्फ्रेंस का पाकिस्तान के हवाले से। बाकी 14 अगस्त हम सबका वो दिन है जब हमने मुल्क हासिल किया, बाद में हमने मुल्क को कभी बेहतर नहीं बनाया, इसको बदतर से बदतर जो है वो किया है। आज आलम यह है कि आप कहीं टेलीविजन पे कोई अच्छी और सही खबर नहीं दे सकते, कोई आप बात नहीं कर सकते, कोई मुज़ाकरा नहीं कर सकते। इसी शहर लालपुर में बेतहाशा मुज़ाकरात हुआ करते थे, अब मुज़ाकरे नहीं होते। ये बैठे हुए हैं, ये लेफ्ट के अलमबरदार थे, आज लेफ्ट की बात नहीं कोई कर सकता। लेफ्ट का नाम लेना जो है वो गुनाह समझा जाता है। यहां पे क्या कहेंगे, और लालपुर खासतौर पर लेफ्ट के हवाले से बहुत आगे था। डॉक्टर साहब लालपुर बहुत आगे था, लालपुर को लालपुर भी कहते हैं। और ये लालपुर जो है शुरू से ही बागियों का इलाका जो है वो रहा है। यहाँ पे वो ये पुतली का जो था आपका ये कॉटन मिल जो थी, ये गढ़ था आपके बड़े नजरियात का, और यहाँ पे बड़े बड़े भगत सिंह जैसे लोग पैदा हुए हैं और बड़े नामवर लोग यहाँ पे आए हैं। करिए बात हो जाएगी। आपने डॉक्टर साहब मैं मुबारक दूंगा, आपने लोगों को इकट्ठा किया, वो बात निकालने का मौका दिया, बात करने का मौका दिया। अगर आप रिकॉर्डेड की ये पाबंदी न लगाते तो लोग शायद खुल के बोलते।